नाज़रीन, पाकिस्तान में इस वक्त जो भी निज़ाम चल रहा है, सहाफ़त को लेके, अदालत को लेके, वज़ीर आज़म से मुल्क चलाना, हमारा जो इस्टेब्लिशमेंट का मामला है, सब झूठ के ऊपर फेक चीज़ पे चल रहा है। आज मैं आपको साबित करूँगा, क्योंकि ये लोग ये समझते हैं कि जो कुछ ये लोगों को समझाएंगे या बताएंगे, या मीडिया जो बकाऊ है, या स्टेट बैंक जो अंडर द थंब है, या फिर अदालतें जो फैसले देंगी, जो वहाँ पर वो कोर्ट पैकिंग करेंगी, तो आम आदमी और आम पाकिस्तानी जो है वो भी बेवकूफ़ है, वो फ़ौरन इनकी बात को मान लेगा। ठीक है, आपके सहाफ़ी ये सारा काम कर रहे हैं, लेकिन हम उनका पोल खोलते रहेंगे और उनके साथ साथ आप लोगों को भी एक्सपोज करते रहेंगे। आज ये खबर लगाई जा रही है कि इमरान खान की जो कॉल थी रेमिटेंस की, वो फेल हो गई है। मैं अपनी इस वीडियो के अंदर साबित करूंगा कि इमरान खान की कॉल फेल नहीं हुई। ये झूठ, मकारी और फ्रेब और दगा दही करके लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। नाज़रीन, आज की ये पूरी वीडियो हम इसी मौजू पे रखेंगे। एंड के ऊपर मैं आपको रज़ा रब्बानी जो पीपल्स पार्टी के सेनेटर थे, उनका एक बयान जो है उसके ऊपर बात करूंगा। फ़िलहाल मैं आपको सबसे पहले एक तस्वीर दिखा रहा हूँ। ये तस्वीर आप देखें और इसके ऊपर तीर के ऊपर लगा हुआ जो निशान है, तीर का निशान है, उसको आप गौर करें। मैं इसका क्लोज़अप भी आपको साथ दिखा रहा हूँ। यहाँ पे आप देखें कि इस खबर के अंदर जो 2024 दिसंबर की खबर है, इसके ऊपर बताया गया कि जनाब जो पाकिस्तान में ज़र मुबादला आ रहा है, जो रेमिटेंस लोग भेज रहे हैं, उसमें इजाफा हुआ है, उसमें खातर खा इजाफा हुआ है, और वो $3.1 बिलियन जो हैं आए हैं। ठीक है जनाब, हम इसको बिल्कुल नहीं छेड़ते, ये बिल्कुल सही बात थी। इसके साथ कंपैरिजन ये किया गया कि जनाब ये 25% या इतने फीसद जो है वो इजाफा हो गया है, वो जो पिछले साल का दिसंबर है उसके साथ उसको मिलाया गया। पिछले साल हुकूमत किसकी थी? वो पीडीएम गवर्नमेंट थी, या जो भी उस वक्त मामला थे उसके साथ शहबाज शरीफ साहब जो हैं कंपैरिजन कर रहे हैं। उससे पहले जो काकड़ साहब की गवर्नमेंट थी उसके साथ, या जो भी चलें, इसको भी हम मान लेते हैं। अब मैं जो आज जो खबरें चलाई जा रही हैं, आज जो वेबसाइट पे आया स्टेट बैंक के, और उसके ऊपर भी बताया गया कि जनाब 6% या इतने परसेंट जो है वो दिसंबर से जनवरी में इजाफा हो गया है, और ये जनाब इजाफा जो है वो रेमिटेंस की सूरत में हुआ है। और फिर इनके जो लफाफा सहाफ़ी हैं वो जनाब ढोल ताशे लेके और मैदान में आ गए, और उन्होंने कहा जी इमरान खान की जो कॉल थी वो फेल हो गई है। अब ज़रा थोड़ा सा इसके ऊपर मैं आपको अगली जो तस्वीर दिखाने जा रहा हूँ, उसके अंदर इनका चेहरा जो स्याह हो चुका है, जो झूठ बोल बोल के एक स्याह हो जाता है ना किसी शख्स का चेहरा कि वो झूठ बोलता रहता है हर वक्त, वो दिखाने लगूँ। ये अगली तस्वीर देखें आप। अब इस तस्वीर के ऊपर भी आप एरो का निशान देख रहे हैं, मैं इसको भी क्लोज अप करता हूं, जरा इसका क्लोज अप देखें। ये जनाब तस्वीर है जनवरी 2025 की, और इसमें फड़े मारी गई हैं कि जनाब जो है खातर खा इजाफा हो गया, और इमरान खान की उसमें तो नहीं लिखा गया, लेकिन इजाफा करके फिर सहाफ़ियों को ये दिया गया कि ढोल पीटो के इमरान खान की जो एक कैंपेन थी वो काम नहीं कर रही और वो फ्लॉप हो गई है। अब ज़रा आप अंदाज़ा करें, इसके साथ मैं जोड़ रहा हूँ दिसंबर की। अब दिसंबर के अंदर 3.1 बिलियन, और जनवरी के अंदर 3.0 बिलियन, यानी कि 33 बिलियन आया है जनवरी में, और 3.1 बिलियन आया है दिसंबर में, यानी $100 मिलियन कम आया है। अब इस कम आने को ये इजाफा बता रहे हैं, परसेंटेज बढ़ गई बता रहे हैं, और इमरान खान की जो कॉल थी उसको फेल होना बता रहे हैं। क्या कह रहे हैं फिर? ये पिछले साल की जो काकड़ की गवर्नमेंट थी उसके साथ कंपैरिजन करके कि जी इतने परसेंट इजाफा हो गया। यार, आप लोगों को बेवकूफ समझते हो? क्या आप समझते हो कि लोग रोटी को चोची कहते हैं और इस तरह आप मुल्क चलाओगे? क्या इस तरह लोग आपको ज्यादा पैसे भेज देंगे? अब मैं ये भी बताता हूं कि ये 100 मिलियन कम क्यों हुआ है, ये ज्यादा भी होना था, और उसका मैं आपको गारंटी दे रहा हूं कि आप ये फरवरी का महीना एंड हो लेने दें और मार्च का महीना आने दें, फिर आप फिगर देखिएगा, और मार्च में भी देखिएगा, और फिर आगे अप्रैल में भी देखिएगा। वजह यह है कि सारी दुनिया जानती है कि दुनिया भर से
جو باہر لوگ رہتے ہیں، اوورسیز رہتے ہیں، ان کے عزیز و اقارب، بچے بچی کی شادیاں جو ہیں وہ انہی مہینوں میں ہوتی ہیں۔ آگے رمضان آ رہا ہے تو شادیوں کے مہینوں میں لوگ زیادہ پیسے بھیجتے ہیں، اس کے باوجود ان کا 100 ملین کم ہوا ہے۔ اگر 100 ملین کو اب ملٹی پلائی کرتے ہیں پورے سال کے اوپر تو 1 ارب اور 20 ملین، یعنی کہ آپ یہ دیکھیں 200 ملین، 1 ارب 200 ملین سالانہ کمی، یعنی اوپر جانے کی بجائے یہ جو یہاں پر فگر دے رہے ہیں کہ جی ہم سال کے اینڈ تک 36 بلین تک جائیں گے، تو یہ 30 تک تو آ گئے ہیں اور 30 سے یہ نیچے آئیں گے۔ یعنی کہ آپ یہ دیکھ لیں کہ بجائے اوپر جانے کے یہ نیچے جا رہے ہیں، لیکن لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں، کیونکہ ہر چیز تو ان کے قبضے میں ہے، ہر چیز تو جو ہے انڈر تھم ہے۔ جو بھی کہا جائے گا، جو بھی لوگوں کو وہ کہتے ہیں جتنا زیادہ جھوٹ بولو گے، بار بار جھوٹ بولو گے تو لوگ اس کو سچ سمجھیں گے، لیکن ابھی بھی لوگ موجود ہیں جو آپ کی اس مکاری اور اس جھوٹ کو جو ہے وہ لوگوں کے سامنے لا سکتے ہیں۔ میں کوئی اپنی بات نہیں کر رہا، میں کوئی اپنی سیاست یا اپنا تجزیہ یا اپنی تقریر نہیں کر رہا، میں نے آپ کو دونوں تصویریں، دونوں چیزیں جو پاکستان کے اخبارات میں لگائی گئی ہیں، جو ایک آج لگی ہے اور ایک پرانی لگی ہوئی ہے، وہ بھی ان کی لگی ہوئی ہے دسمبر کی، اور تمام اخباروں میں لگی ہے، اور اس میں 3.1 بلین آیا ہے اور اب 3 بلین آیا ہے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ اضافہ ہو گیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو 5-6% اضافہ بتا رہے ہیں وہ اضافہ نہیں ہوا، 4% کمی ہوئی ہے، اور عمران خان نے یہی کہا تھا کہ آپ کو 5 سے 10% کمی کرنی پڑے گی، اس سے زیادہ آپ شاید نہیں کر سکتے، کہ آپ نے اپنے گھر والوں کو پیسے بھیجنے ہوتے ہیں۔ اب میں نے جو کہہ دیا آپ کو، آپ اگلے مہینے اور اس سے اگلے مہینے کا فگر دیکھ لیجئے گا۔ تو یہ صورتحال ہے، یہ لوگوں کو بیوقوف بنا کر، لوگوں کو جھوٹ بول کر اور بتانا چاہتے ہیں کہ جناب عمران خان کی کال جو ہے وہ فیل ہو گئی ہے۔ آج بھی عمران خان نے، ان کی جو بہن ہے، اس نے آ کے کہا کہ آپ زر مبادلہ جو ہے، ریمیٹنس جو ہے اوورسیز پاکستانیوں کو کہا ہے کہ کم بھیجیں۔ تو اب یہاں سے اوورسیز پاکستانی خود سمجھ جائیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں، تاکہ ان کا جھوٹ جو ہے اور ان کا جو مکر ہے وہ لوگوں کے سامنے آ سکے۔ اب میں آخر میں بات کروں گا جناب رضا ربانی صاحب کی۔ رضا ربانی صاحب نے جو ہے نا وہ جناب ایک بہت ایک خواہش کا اظہار کر دیا ہے، اور ایک بہت بڑا انہوں نے جو ہے نا وہ کہتے ہیں نا پھڑ مارنا، انہوں نے کہا جناب یہ جو وفد آیا ہوا ہے نا IMF کا، اس کے ویزے کینسل کر دیں، ان کو واپس بھیجیں۔ وہ کون ہوتے ہیں ہمارے عدالتی نظام میں یا ہمارے ججز کو ملنے والے اور اس کے اندر عمل دخل دینے والے؟ یہ ہماری خود مختاری کے اوپر حملہ ہے۔ واہ جی واہ، کمال نہیں ہو گیا؟ وہ کہتے ہیں ذات کی کوڑ کلی تشتیریاں نو جپے، کشکول آپ کے ہاتھوں سے چھوٹتا نہیں ہے، منتیں ترلے ناک سے لکیریں IMF آپ کی نکال دیتا ہے، اور آپ یہاں پہ بیٹھ کے تو فلسفہ جھاڑ رہے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب کہ ان کے ویزے کینسل کر دیں۔ لو جی، ہو پیو دے پتر تے کرو ویزے کینسل، پھر آپ کو پتہ لگے گا کہ 100 میں کتنے 10 ہوتے ہیں۔ یعنی ان لوگوں کی ذرا آپ دیکھیں یہ کتنے خود مختار ہیں۔ آپ کے سپریم کورٹ کے اندر جو آج ہوا ہے، آپ کے ہائی کورٹس کے اندر جو ہوا ہے، اس کے اوپر تو آپ لوگوں کے منہ کے اندر دہی جمع ہوا، بلکہ آپ لوگ تو کروانے والے ہیں۔ آپ لوگ تو وہ جو کہتے تھے بروٹ میجورٹی، آپ لوگ تو اس کے بانی ہیں۔ آپ نے تو ذوالفقار علی بھٹو کی جو آئیڈیالوجی تھی، جو اس کی قربانی تھی، اس کے اوپر بھی پانی پھیر دیا ہے۔ وہ بڑا خوب کہا ہے، ویسے میں تو نہیں ایسا کہنا چاہتا، لیکن شہباز گل صاحب کا جا کے آپ ضرور دیکھیں وہ پروگرام، اس کے اندر انہوں نے ان کی تعریف یہ کی ہے کہ یہ جو آپ نے پیچھے بال کر کے گت باندھی ہوئی ہے نا، اس کے اوپر جو ربڑ لگا ہوا ہے نا، صرف آپ کے جسم پہ وہ ہے، باقی آپ پورے برہنہ ہو چکے ہیں رضا ربانی صاحب، یہ شہباز گل کا کہنا ہے۔ تو اس طرح کے لوگوں کو سیریس نہیں لینا چاہیے، میں صرف یہی کہوں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیں میرا چینل ہٹ لسٹ بائی امجد چودھری۔